अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, इस वीडियो के अंदर हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट और वही जो बोर्ड के पेपर में आने वाले दुरुस्त गलत फ़िक्रात हैं और जो हमारे जो मुहावरात हैं वो करने वाले हैं। बेटा जो आपका क्वेश्चन नंबर 9 होगा बोर्ड के पेपर में सवाल नंबर जो 9 होता है उसमें ना दो तरह के जुमले दिए होंगे। एक होगा ये, जैसे अब ये अजीज़ ने गिलास को तोड़ा, अब ये गलत फ़िक्रा है, आपने इसको ठीक करके लिखना है। 4 ये दिए होंगे और 3 आपको दिए होंगे, जैसे ये एक अनार खाली जगह तकमील करनी है, मुकम्मल करना है, एक अनार 100 बीमार। 4 ये होंगे, 3 ये होंगे, 7 टोटल दिए होंगे। आपने इन 7 में से कोई से 5 करने हैं। इसका मतलब है 4 तो आपको यही आएंगे। और इस वीडियो के अंदर बेटा मैं ये भी आपको और ये भी ना सिर्फ वो वाले जो सुबह पेपर में आएंगे, बल्कि आपको इस तरह बोलूँगा, इस तरह बताऊँगा, आपको याद हो जाएगा। मतलब अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो ये जो सवाल नंबर 9 होगा बोर्ड के पेपर का, 5वां, उस 5 नंबर का, ये बेटा आपका पक्का ठक्का ठीक होगा। एक नंबर भी इसमें से नहीं कटेगा। और मैं कहा करता हूँ बच्चों को, उर्दू का तो ये ऐसा सवाल है जिसमें नंबर कटेंगे नहीं। क्यों नहीं कटेंगे? जैसे एक अनार 100 बीमार लिख दिया, पूरा नंबर, ठीक है। तो इसलिए बेटा वो जुमले हम कर रहे हैं जो आपके बोर्ड के पेपर में आएंगे। वीडियो को स्किप करके नहीं देखना, पूरा देखना है, ठीक है। बाकी बेटा हम चैनल पे सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट, नज़म, गज़ल, ख़त, सारी इंपॉर्टेंट MCQs हर चीज़ अपलोड कर चुके हैं। 9th उर्दू रिवीजन के नाम से प्लेलिस्ट मौजूद है, जो भी कन्फ्यूजन हो आप देख सकते हैं। तो चलें जी, बगैर टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। बेटा वीडियो को जल्दी से पहले लाइक कर दें ताकि हम जो आगे चले, ठीक है। वीडियो को बेटा पहले लाइक कर दें, मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। अब ये देखें, मैंने पास पेपर से सारे 20 साल के पास पेपर निकाले हैं, फिर ये जुमले निकाले हैं। इसीलिए मैं गारंटी से कह रहा हूँ कि आपका एक जुमला भी गलत नहीं होगा, ठीक है। तो वीडियो ज़रूर लाइक कर दें। तो बेटा गलत फिक्रा आपको दिया होगा, तोकीर ने तवाफ़ करना है। अब ये ने वाला लाजमी आएगा, तोकीर को तवाफ़ करना है। तो ये ना आपका ज़रूर एक जुमला होगा जिसमें ने की गलती होगी। तो तोकीर ने तवाफ़ करना नहीं होता, बल्कि तोकीर को तवाफ़ करना है। तारिक अखबार ख़रीदा, अब यहाँ बस वो मिसिंग है, तारिक ने अखबार ख़रीदा। बाकी इसमें ये इस तरह का तो आपको नज़र आ जाएगा। अब देखिए, मेरा साइकिल ख़राब है, देखने में सही लग रहा है मेरा साइकिल ख़राब है। साइकिल मुज़क्कर नहीं होता बल्कि मुअन्नस होता है, मेरी साइकिल ख़राब है। इसके बाद है, मैं हर दिन मदरसे जाता हूँ। अच्छा बेटा, अब ये भी आपके काफ़ी ज़्यादा चांस है क्योंकि बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहा था। ये 2 तरह से, अब हर दिन है तो दिन के साथ हर नहीं आता। मैं हर रोज़ मदरसे जाता हूँ, मैं हर रोज़ मदरसे जाता हूँ। आगे आएगा, मैं वैसे ही बता देता हूँ। अब यहाँ अगर इस तरह हो, मैं आए आए यानी दिन के साथ कौन सा जुमला ठीक होता है? मैं आए दिन मदरसे जाता हूँ, वो ठीक है। मसलन वो कैसे आएगा? मैं आए रोज़ मदरसे जाता हूँ, तो ये गलत होगा। मैं आए दिन मदरसे जाता हूँ, मैं हर रोज़ मदरसे जाता हूँ, तो ये ठीक होंगे दोनों, ठीक है। मैं आए दिन मदरसे जाता हूँ, ठीक। मैं हर रोज़ मदरसे जाता हूँ, ठीक। डन। आगे बेटा है, हारून अली को मिला, हारून अली से मिला, ठीक है। हारून अली को मिला नहीं, हारून अली से मिला। अब ये बेटा इतनी बार रिपीट हो रहा था बोर्ड के पेपर में, असलम ने कराची जाना है। भाई असलम ने नहीं है, ये मैं आपको अगेन कह रहा हूँ, पेपर में बैठे होंगे एक ज़रूर आएगा ने वाला। तो असलम को कराची जाना है, ठीक है, ने नहीं होता बल्कि असलम को कराची जाना है। फायका ने सामान को ख़रीदा, अब फायका ने सामान को ख़रीदा नहीं, फायका ने सामान ख़रीदा, ठीक है। बेटा ये हम गलत जुमले भी और करेंगे और आगे वो मुहावरात भी करेंगे, ठीक है। आपने वीडियो नहीं स्किप करनी। इसके बाद है, हमने इस्लामाबाद जाना है, तो फिर वही हमने नहीं होता, हमें इस्लामाबाद जाना है, ठीक है। हमें इस्लामाबाद जाना है। ये बेटा रट लें, जुमले यही आने हैं। आप आए जाट आए, तो ये तो एक मुहावरा है, आप आए भाग आए, ठीक है। बुरा अच्छा नाकाम बुरा, ये अब ये मुहावरा है, उसने गलत लिखा है, बद अच्छा बदनाम बुरा, ये इस तरह ठीक है। इसके बाद है, उसामा आया और वो चला गए। चला गए क्या मतलब? उसामा आया और वो चला गया, एक है ना। हुसैन ने किताब को पढ़ा, हुसैन ने किताब पढ़ी। देखें, अब हुसैन ने किताब को पढ़ा, ऐसा लग रहा है कि इसमें कोई गलती नहीं है, लेकिन हुसैन ने किताब पढ़ी। ये मेज़ पुराना हो चुका है। अब ये देखिए, देखने में ऐसा लग रहा है कि इसमें तो कोई गलती नहीं, ये मेज़ पुरानी हो चुकी है, क्योंकि मेज़ जो होता है ये हमारा मुअन्नस होता है। फिर है जी,
बिल्ली के छींका छूता, अब ये वैसे तो बिल्ली के भागों छींका टूटा, ये हमारा है, ठीक है। फिर है जी, सूत ना कपास जुलाहे से बनवाया, नहीं, जुलाहे से लट्ठम लट्ठा, सूत ना कपास जुलाहे से लट्ठम लट्ठा। फिर इसके बाद है, मेरे अब्बू दफ्तर से वापस लौट आए हैं। अब बताओ मुझे इसमें क्या गलती है, मेरे अब्बू दफ्तर से वापस लौट आए हैं, यार बात तो सही है। असल में लौट आने का मतलब भी वापस ही होता है, ठीक है। तो मेरे अब्बू दफ्तर से लौट आए हैं या मेरे अब्बू दफ्तर से वापस आ गए हैं, तो दोनों ठीक है। मतलब अगर आपने लिखना तो बस ये लिख दे, मेरे अब्बू दफ्तर से लौट आए हैं, लौटने का मतलब वापस आना ही होता है, ठीक है। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना, उधर कबूतर लिखा मिट्ठू बनना, ठीक है। गधे बेचकर सोना नहीं होता, गधे घोड़े बेचकर सोना होता है। फिर है, उन्होंने अपनी बातें की। अब देखिए यहाँ लग रहा है यार इसमें तो कोई गलती नहीं है, उन्होंने अपनी बातें कही, की नहीं कहीं। मैंने केले खाया, वो साफ पता चला मैंने केला खाया या केले खाए। लड़कियों ने कुत्ते के मारा, कुत्ते के मारा नहीं होता, कुत्ते को मारा होता है, पहले नजर आ रहा है। अली रजा और शहरयार आया, अब दो बंदे हैं तो आया नहीं बल्कि अली रजा और शहरयार आए। मैंने इन लोगों को काबिल समझे, समझे नहीं भाई, समझा, मैंने इन लोगों को काबिल समझा। इम्तिहान को तैयारी के लिए कमर को बांध लो, ये कोई जुमला साफ पता चल रहा है गलत है। इम्तिहान की तैयारी के लिए कमर बांध लो, लेकिन ये बेटा आए बोर्ड में हुए, ये मैं आपको बता दूं, मतलब ये पास पेपर से निकाले हुए हैं। इस नलके का पानी खा रहा है, अब बताओ आप इसमें क्या मसला है, तब तक मैं एक चाय किसी पे ले लूं। किसी के जहन में आया? अब देखिए कितना यूं लग रहा है इसमें कोई गलती नहीं है। असल में यह है, इस नल का पानी, इस नल, नल कहते हैं नल के नहीं, इस नल का पानी खारी है। मेज खाली पड़ा है, मेज खाली पड़ा है नहीं, मेज खाली पड़ी है, मोनस होती है। मेरा गेंद ज्यादा अच्छा है, मेरा गेंद नहीं भाई, मेरी गेंद ज्यादा अच्छी है। उसे कब्ज रहती है, अब देखो ये लग रहा है कि यार ये तो बिल्कुल ठीक है, उसे कब्ज रहता है। उसकी मर्ज बढ़ गई, उसका मर्ज बढ़ गया, उसका मर्ज बढ़ गया। मैंने ख्वाब देखी, है तो सबको पता चला मैंने ख्वाब देखा। सलीम का नाक मोटा है, अब देखिए यार लग रहा है यार सही है यार, सलीम का नाक मोटा है, हम भी मुजक्कर बोलते हैं, असल में ये मोनस है। सलीम की नाक, मेरी नाक कटवा दी, कहते नहीं है आप भी बेटा मेरी नाक ना कटवा देना लास्ट ऑफ स्टडी की, अच्छा परफॉर्म करना है। लेकिन मैं बहुत खुश होता हूँ, मैं जब देखता हूँ ना कमेंट्स, जो जो बच्चे मेरे चैनल से तैयारी कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह खुश हैं, बहुत अच्छे पेपर हो रहे हैं और इंशाल्लाह रिजल्ट भी बहुत अच्छा आएगा इंशाल्लाह। मैं आपको पता है, मैं तैयारी तो करवाता हूँ, मैं दुआ भी करता हूँ, आप यकीन करें मैं आपके लिए दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह इन बच्चों के लिए आसानियाँ फरमा, मैं दुआ करता हूँ आप लोगों के लिए। भंगी ने झाड़ू नहीं दिया, अब देखिए भंगी ने झाड़ू नहीं दी, ये मोनिस है, हम इसको मुज़क्कर बना देते हैं। भंगन ने झाड़ू नहीं दी। मेरी कलम अच्छी है, मेरी नहीं बल्कि मेरा कलम अच्छा है। आपकी मिजाज कैसी है, पता ही चल रहा है गलत है, आपका मिजाज कैसा है। फिर है, थोड़ी सी गोंद दो, थोड़ा सा गोंद, गोंद वो जो चिपकने वाली होती है, थोड़ी नहीं होता बल्कि वो मुज़क्कर है, थोड़ा सा गोंद दो। इसका उर्दू नहीं, इसकी उर्दू अच्छी है। ये दही बहुत खट्टी है, अब देखिए ये मोनस हम बहुत बार बोलते हैं, ये दही बहुत खट्टी है, तो ये होता है ये दही बहुत खट्टा है। इस लफ्ज की इमला दुरुस्त है, तो इस लफ्ज का इमला दुरुस्त है, इस लफ्ज का इमला दुरुस्त है। सड़क पर तारकोल डाली गई, सड़क पर तारकोल डाला गया, ये मुजक्कर है, डाला गया। मैंने उसकी इंतजार की, मैंने उसका इंतजार किया। उसके पेट में दर्द हो रही है, उसके पेट में दर्द हो रहा है। पयाम मशरिक अल्लामा इकबाल की तसनीफ़ है, पयाम मशरिक अल्लामा इकबाल की तसनीफ़ है, ठीक है। इसमें क्या गलती थी, पयाम मशरिक अल्लामा इकबाल का, हाँ की, ठीक है। वो गहरे सोच में पड़ गया, वो गहरी सोच में पड़ गया। बारिश से कीचड़ हो गया है, अब देखिए इसमें लग रहा है कुछ भी नहीं गलत है, लेकिन बारिश से कीचड़ हो गई है, कीचड़ जो है वो मोनस है। उसने टिकट खरीदी, अब कितना हम बोलते हैं उसने टिकट खरीदी, टिकट खरीदी नहीं होता, टिकट खरीदा होता है। मैंने अखबार पढ़ी, भाई अखबार पढ़ी नहीं होता, अखबार पढ़ा, ठीक है। मकान का छत नया, ये तो सबको पता है मकान की छत नहीं है। मेरा जेब कट गया, मेरी जेब कट गई, ये सबको पता है। मुनीब का साइकिल पंचर है, मुनीब की साइकिल पंचर है। प्याज बहुत महंगा हो गया, भाई प्याज बहुत महंगी हो गई है, मोनस है ये। मेले में कई मर्द और औरतें
آئے نہیں آئیں، نون غننے کے ساتھ، میلے میں کئی مرد اور عورتیں آئیں. بیٹا اس کا نا میں ایک جرنل بتا دیتا ہوں. جب دو جمع ہے نا، ایک کوا ہے اور ایک چیل ہے، دو چیزیں اڑی ہیں تو اڑ گیا نہیں ہوں گے، اڑ گئے ہوں گے. ٹھیک ہے، جمع آئے گا، کوا اور چیل دو چیزیں ہوں گی تو اڑ گئے. اڑ گیا ایک کے لیے ہوتا ہے. یہ راہ دریا کی طرف جاتا ہے، جاتا نہیں، یہ راہ دریا کی طرف جاتی ہے. اس کے منہ سے جھاگ نکل رہی ہے، اس کے منہ سے جھاگ نکل رہا ہے. نیکی کا راہ اختیار کرو، نیکی کی راہ اختیار کرو. جماعت میں اس کی طوطی بول رہی ہے، اس کی طوطی نہیں، اس کا طوطی بول رہا ہے. ٹھیک ہے، جماعت میں اس کا طوطی بول رہا ہے. کرکٹ اچھی کھیل ہے، کرکٹ اچھا کھیل ہے. ضد کرنی اچھی نہیں. اب یہ دیکھیں ہم کتنا بولتے ہیں، مجھے اب ویسے مجھے فوراً دیکھ کے لگتا ہے اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. ضد کرنا اچھی نہیں. ٹھیک ہے. ہوش سنبھالی، ہم کہتے ہیں یار میں نے جب ہوش سنبھالی، او بھائی میں نے جب ہوش سنبھالا. کراچی یہاں سے کتنا دور ہے؟ اب دیکھیں اس میں لگ رہا کچھ نہیں. کراچی یہاں سے کتنی دور ہے؟ اس کا سانس پھولا ہوا ہے، اس کی سانس پھولی ہوئی ہے. میں نے اس کو تار دی، میں نے اس کو تار دیا، تارو میسج پیغام. اس کی ہوش ٹھکانے نہیں، اس کا ہوش اس کے ہوش ٹھکانے نہیں، مونس نہیں ہوتا. وہ بیل گاڑی کس کا ہے؟ وہ بیل گاڑی کس کی ہے؟ کل مجھے تقریر کرنا ہے، بھئی کل مجھے تقریر کرنی ہے، مونس ہوتی ہے تقریر. کشمیر موسم گرما کا جنت ہے، کی جنت ہے. یار اس میں کیا غلط ہے؟ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتی. اب دیکھیں یہ ہم کتنا بولتے ہیں، مجھے نہیں سمجھ آتی. بھئی مجھے تو کچھ ہی نہیں آتا یا مجھے سمجھ نہیں آتا. دروازوں کو بند کر دو، دروازوں کو، یہ بیٹا یہ دیکھ لے کبھی، سوری کہاں گیا یہ غلط والا، مجھے تو سمجھ نہیں، مجھے تو کچھ ہی نہیں آتا. دروازوں کو بند کر دو، دروازے بند کر دو، دروازوں کو نہیں دروازے بند کر دو. یہ ہمارے نانا کی دکان ہے، نانے کی دکان، نانے کی ہم اسی طرح بولتے ہیں یہ ہمارے نانے کی دکان ہے، بلکہ یہ ہمارے نانا کی دکان ہے. چند سالوں سے پرچے مشکل آ رہے ہیں، چند سال سے پرچے مشکل آ رہے ہیں. چند کی وجہ سے وہ سنگل ہوگا، سالوں نہیں ہوگا. میں نے قائد اعظم کو دیکھے ہیں. بھائی یہ کوئی پٹھان ہے؟ میں نے قائد اعظم کو دیکھا ہے. السلام علیکم. اب دیکھنے میں دیکھیں یہ آپ کا اکثر بچے اس میں بھی غلطی کرتے ہیں لیٹر میں. اب یہاں دیکھو کیا غلطی ہے، یہ جو واو ہے یہ نہیں ہوگا، یہاں بھی کیا غلطی ہے، واو نہیں ہوگا. تنخواہ میں بمشکل سے گزارا ہوتا ہے. اب دیکھیں با جو لفظ لکھا ہوا نا، تنخواہ میں بمشکل گزارا ہوتا ہے، با کا مطلب سے ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بمشکل گزارا ہوتا ہے، مشکل سے گزارا ہوتا ہے. با کا مطلب سے ہوتا ہے اور اس نے آگے سے بھی لکھ دیا. تنخواہ میں بمشکل گزارا ہوتا ہے، یا پھر تنخواہ میں مشکل سے گزارا ہوتا ہے، اس طرح بھی ٹھیک ہے. سوائے بھائی کے میرا کوئی نہیں، سوائے بھائی کے سوا میرا کوئی نہیں. میں بخیریت سے ہوں. اب دیکھیں با کا مطلب سے ہوتا ہے، یہ بھی اس طرح کے بڑے ریپیٹ ہو رہے تھے. تو با میں بخیریت ہوں، یا یہ کر لو، یا میں خیریت سے ہوں. با بھی ہے اور سے بھی ہے، تو وہ تو ایک ہی مطلب ہے. میں خیریت سے ہوں یا بخیریت ہوں. ہم کو آج چھٹی ہے، ہمیں آج چھٹی ہے. ماہ رمضان کا مہینہ آ گیا، بتائیں اس میں کیا غلطی ہے؟ ماہ رمضان، ماہ بھی اور مہینہ بھی، تو ماہ رمضان آ گیا ہے یا رمضان کا مہینہ آ گیا ہے. در حقیقت میں وہ اچھا ہے. اب در کا مطلب بھی میں ہوتا ہے، حقیقت میں وہ اچھا ہے یا در حقیقت وہ اچھا ہے؟ در حقیقت وہ اچھا ہے. سنگ مرمر کا پتھر خوبصورت ہے. اب دیکھیں سنگ کا مطلب بھی پتھر ہوتا ہے اور پتھر بھی لگا دیا، تو سنگ مرمر خوبصورت ہے یا مرمر کا پتھر خوبصورت ہے؟ سنگ مرمر خوبصورت ہے. وہ بدھوار کے دن آئے گا. اب وار کا مطلب بھی دن ہی ہوتا ہے، وہ بدھ کو آئے گا یا بدھ کے دن آئے گا. ٹھیک ہے. برلب سڑک کے کنارے، تو برلب سڑک، برلب کا مطلب کنارے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، میں برلب سڑک چل رہا تھا، میں سڑک کے کنارے چل رہا تھا. تو برلب کا مطلب سڑک کے کنارے ہوتا ہے، تو برلب سڑک یا سڑک کے کنارے. استفادہ حاصل کیا. اب یہ اتنا غلط ہم بولتے ہیں، یہ استفادہ کیا. استفادہ کا مطلب ہی حاصل کرنا، تو استفادہ کیا، حاصل نہیں کیا. اپنے الو کو سیدھا نہ کرو، اپنے نہیں اپنا الو سیدھا کرو یا سیدھا نہ کرو، یہ غلطی سے اپنا الو سیدھا کرو، اس طرح، یعنی کو بھی نہیں آئے گا، اپنے بھی نہیں آئے گا. برائے مہربانی کر کے بیٹھ جاؤ. اب دیکھیں برائے مہربانی
بیٹھ جائیں، کر کے نہیں آئے گا اس میں، تو برائے مہربانی بیٹھ جائیں، یا مہربانی کر کے، برائے کا مطلب کر کے ہی ہوتا ہے۔ میں کسی کی پرواہ نہیں کرتا، اب دیکھیں لگ رہا ہے یار کچھ بھی غلط نہیں ہے، لیکن میں کسی کی پرواہ نہیں کرتا، ٹھیک ہے، پرواہ، اچھا ٹھیک ہے نہیں ہوتا نا اس میں، پرواہ ہے نہیں ہوگا، اب دیکھیں لگ رہا ہے کہ یار مجھے خود دھوکا، مگر ٹھیک ہے یار یہ ہے نہیں ہوتا اس میں، ٹھیک ہے۔ غلط کو کون سا ہے ہمارا؟ کوہ ہمالیہ پہاڑ، اب دیکھیں کوہ کو اور پہاڑ کو ایک ہی معنی ہے ان کے، ہمالیہ پہاڑ بہت اونچا ہے یا کوہ ہمالیہ بہت اونچا ہے؟ کوہ ہمالیہ بہت اونچا ہے، قریباً قریباً 10,000، بھائی ایک قریباً 10,000 ایک لکھتے ہوتے ہیں۔ میں آپ کی ناراضگی کا سبب نہیں، اب دیکھیں لگ رہا ہے یار میں آپ، بیٹا یہ ناراضگی والا ضرور آئے گا، ناراضگی لفظ نہیں ہوتا، ناراضی کا یعنی جملہ کوئی بھی ہو، ناراضگی نہیں ہوتا، ناراضی ہوتا ہے، بیٹا دوبارہ سنیں، ناراضگی نہیں ہوتا، ناراضی ہوتا ہے۔ چوہے بکثرت سے مر رہے ہیں، بھائی با کثرت، با اور سے میں نے پہلے بھی کہا، بیٹا دیکھیں اصول یاد رکھ لو گے نا، پھر جملہ جو بھی آ جائے، چوہے بکثرت مر رہے ہیں یا پھر چوہے کثرت سے مر رہے ہیں، با اور سے اکٹھا نہیں ہوگا، چوہے بکثرت مر رہے ہیں۔ آب حیات کا پانی، بھئی آب حیات یا آب حیات ٹھیک ہوگا اس کا، یا آب کا مطلب پانی ہی ہوتا ہے نا، تو آب حیات۔ آپ کب واپس لوٹے، اب دیکھیں لوٹنے کا مطلب واپس آنا ہی ہوتا ہے، آپ کب لوٹیں گے، تو آپ کب لوٹیں گے، وہ امتحان میں فیل ہو گئے، وہ یہ والا فیل ہے، وہ غلط لکھا ہوا ہے۔ مجھے بڑی حیرانگی ہوئی، پھر گاف چھٹیے گی، ناراضگی، حیرانگی یہ غلط ہے، ناراضی، حیرانی یہ لفظ ہیں، ٹھیک ہے۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی یا مجھے بڑی حیرانی ہوئی، حیرانی۔ ہمارا اسکول شہر میں واقع ہے، اب دیکھیں دیکھنے میں لگ رہا ہے اب وہ واقعہ غلط ہے، وہ قصے والا واقعہ ہے، موجود ہونا یہ والا عین والا واقعہ ہے۔ بھوکے کو کھانا کھلانا ثواب ہے، اب دیکھیں کتنا ایسے لگ رہا ہے ٹھیک ہے، لیکن بھوکے کو کھانا کھلانا ثواب ہے، اب اس میں کیا غلطی تھی جی؟ ہاں، بھوکے کو کھانا کھلانا ثواب ہے، یعنی کیا غلطی تھی؟ کچھ ہوگی ضرور، تو ایک جیسے لگ رہا ہے۔ بے فضول بات مت کرو، اب دیکھیں فضول بات مت کرو، بے کا مطلب تو الٹ ہوتا ہے، یعنی عمل کرنے والا بے عمل تو الٹ، تو بے فضول بات تو اچھی بات ہو گئی، مطلب ہم اکثر بول دیتے ہیں یار بے فضول نہ بولو، بے فضول نہیں، ہمیں کہنا چاہیے فضول نہ بولو، فضول بات مت کرو۔ اس کے بعد ہے ہم نے لاہور جانا ہے، اگین میں کہہ رہا ہوں کہ اس طرح کا ضرور آئے گا، ہمیں لاہور جانا ہے۔ بچے معصوم ہوتے ہیں، اب بیٹا یہ معصوم نا یہ صحیح لکھا ہوا ہے، وہ یہاں غلط میں نا میم الف ما لکھا ہوا تھا، یہاں مسٹیک ہے۔ پاکستان اسلام کا قلعہ، اب یہ قلعہ بڑے عین والا لکھا ہوا تھا، تو یہ ویسے ٹھیک ہے، یہی ہے پاکستان اسلام کا قلعہ ہے۔ اب اجلاس برخواست لکھا ہوا تھا، ٹھیک ہے، تو برخاست ہوتا ہے، وہاں غلط میں واو تھا، ٹھیک ہے، یہ صحیح ہے لکھا ہوا، اسی طرح ہے۔ ذرا انتظار کرو، ذرا نہیں ہے نہیں ہوگا، الف ہوگا، ذرا انتظار کرو۔ اس کپڑے کا عرض 40 میٹر ہے، عرض آئین والا ہوتا ہے، یہ تو زمین ہے، عرض کہتے ہیں چوڑائی، اس کپڑے کی آئین والا عرض ہوگا، ٹھیک ہے۔ فقیر نے صدا لگائی، سین والا صدا نہیں ہوتا، سواد والا ہوتا، فقیر نے صدا لگائی، وہ بڑا بے پرواہ ہے نہیں ہوگا، بلکہ وہ بڑا اچھا اس کے بعد ہے بیٹا میری یہ گزارش ہے، اب دیکھنے میں کچھ بھی نہیں لگ رہا بھیا صحیح ہے، لیکن یہ جو گزارش ہے نا یہ والا زال آئے گا اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ اب اس میں بھی چپڑاسی کدھر گیا، یہ دال والا فرق ہے اس میں۔ مصرع ہے، این ہے نہیں ہوتا بلکہ مصرع، یہ والا مصرع غلط، یعنی یہ والا ٹھیک ہے، اوکے گرین والا۔ بچھو نے ڈنک مارا، یہ ڈنک نہیں ہوتا، بچھو نے ڈنگ مارا۔ اگر ممکن ہو سکے تو نہیں، اگر ممکن ہو، اگر ممکن ہو۔ عید الضحیٰ، اس میں نا بیٹا یہ لام کے ساتھ آئے گا اس طرح، یہ والا ٹھیک ہے۔ صاحب کا حکم سر ماتھے پر، صاحب کا حکم سر آنکھوں پر، صاحب کا حکم آنکھوں پر یا سر آنکھوں پر۔ تم تو ناک پر مچھر نہیں بیٹھنے دیتے، تم تو ناک پر مکھی نہیں بیٹھنے دیتے۔ میں نے کتاب پڑھنا ہے، مجھے کتاب پڑھنی ہے، مجھے کتاب پڑھنی ہے۔ ہم نے حج کرنا ہے، ہمیں حج کرنا ہے، نے والا۔ ہمت کو ہارنا، ہمت ہارنا، ہم کہتے ہیں نا ہمت کو ہارنا نہیں چاہیے، ہمت نہیں ہارنی چاہیے۔ 3 چاند نہیں ہوتا بلکہ 4 چاند لگانا۔ سب کچھ جل گئے، سب کچھ جل گیا۔ حساب بے باک کر دو، یہ والا کاف نہیں ہوتا، کتے والا کاف آئے گا، حساب بے باک یعنی چکتا کر دو۔ جتنی چادر دیکھیے اتنے ہاتھ نہیں بلکہ پاؤں پھیلاؤ۔
میں آپ کا تابع دار ہوں. اب یہ بہت بار ریپیٹ ہو رہا ہے. یہ بیٹا یہ والا عین والا یعنی یہ والا تابع دار ہے وہ غلط ہے. یہ والا یہ فرم بردار نہیں بلکہ یہ والا تابع دار لکھو. اس کے بعد ہے بیٹا ہمارا اسامہ نے بچہ کو اس کی ماں کو دیا. بچہ نہیں بلکہ اسامہ نے بچے کو اس کی ماں کو دیا. بچے کو. کمر کو باندھنا. کمر باندھنا کو نہیں آئے گا ان کے درمیان. کمر باندھنا. مجھ بد نصیب کو یہ نہیں کیا تھا. مجھ بد نصیب نے یہ نہیں کیا تھا. عید کا سورج ہونا عید کا چاند ہونا ہوتا ہے. طارق نے اخبار کو خریدا. طارق نے اخبار خریدا. مدثر قرآن پڑھا ہوگا. مدثر نے قرآن پڑھا ہوگا. عثمان نے شاگرد پڑھایا. عثمان نے شاگرد کو پڑھایا. ہمت کو ہارنا. ہمت ہارنا. مردوں نے کہا ہم آ گیا ہے. ہم آ گئے ہیں. وہ ہمت کو ہار گئے. وہ ہمت ہار گئے. میں نے اکرم دیکھا. میں نے اکرم کو دیکھا. مدثر قرآن پڑھا ہوگا. مدثر نے قرآن پڑھا ہوگا. نہیں آئے گا. عثمان نے شاگرد پڑھایا. عثمان نے شاگرد کو پڑھایا. سائرہ نے عمر مارا. سائرہ نے عمر کو مارا. طارق نے اخبار کو خریدا. طارق نے اخبار خریدا. طبیعت نے چاہی تو چلا جاؤں گا. طبیعت چاہی نے نہیں آئے گا. طبیعت چاہی تو چلا جاؤں گا. حسیب منیب اور مجیب آئے. باقی تو وہی اسی طرح ہوگا. ہمت کو ہارنا وہی ہے. حسنین کو کتاب پڑھی. حسنین نے کتاب پڑھی. طارق نے وہی رپیٹ ہو رہا ہے. میں نے کتاب پڑھنا ہے. مجھے کتاب پڑھنی ہے. ہاں یہ چینج ہے. ریوڑ جنگل میں چر رہے ہیں. ریوڑ جنگل میں چر رہا ہے. ایک ہے نا. رقیہ نے کھانا کو پکایا. کھانے کو پکایا. کھانا پکایا. مردوں نے کہا ہم آ گئے ہیں. امجد نے کراچی جانا ہے. امجد کو کراچی جانا ہے. دل نے چاہا تو ضرور آؤں گا. دل چاہا تو ضرور آؤں گا. نہیں آئے گا. عورتوں نے کہا ہم آتی ہیں. عورتوں نے کہا ہم آتے ہیں. یہ وہی ہے. یہ بھی وہی ہے. یہ بھی وہی ہے. فوج نے حملہ کیے. فوج نے حملہ کیا. اب یہ سامان مکانات دکانیں سب کچھ جل گئے. جل گئے نہیں سب کچھ جل گیا. پولیس نے لڑکا کو اس کی ماں کو دیا. پولیس نے لڑکا اس کی ماں کو دیا. وہ بچہ بھی اسی طرح تھا نا. اچھا وہ مجھے لگتا ہے میں نے اس میں کوئی گڑبڑ کی ہے. کہاں ہے وہ بچے والا. ہاں اسامہ نے بچہ کو اس کی ماں کو دیا. اسامہ نے بچہ اس کی ماں کو دیا. ہاں اس طرح تھا. اچھا بس تھوڑے سے رہ گئے ہمارے. یہ ہم سارے ہی کرتے تاکہ نا ہمارا پھر کوئی رہے نا انشاءاللہ. پولیس نے لڑکا کو اس کی ماں. پولیس نے لڑکا اس کی ماں کو دیا. یاسمین نے کیلا کھائے. یاسمین نے کیلے کھائے یا کیلا کھایا. ایک گلاس 5 پلیٹیں 10 جگ ٹوٹ گئے. ناٹ گیا. جی نے چاہا تو کرکٹ کھیلوں گا. جی چاہا تو کرکٹ کھیلوں گا. میں نے گاڑی کو اس کے مالک کو دیا. میں نے گاڑی اس کے مالک کو دی. کو نہیں آئے گا. بچے نے بہت رویا. بچہ بہت رویا. حمزہ نے خط کو لکھا. حمزہ نے خط لکھا. جماعت کراچی چلی گئی نہیں. جماعت کراچی چلی گئی. میں نے دوڑا لیکن چور بھاگ گیا. میں دوڑا لیکن چور بھاگ گیا. اس نے کتاب کو خریدا. اس نے کتاب خریدی. لڑکیوں نے کہا ہم آتی ہیں. لڑکیوں نے کہا ہم آتے ہیں. یہ ٹھیک ہے. عورتوں نے کہا ہم آ گئی ہیں. عورتوں نے کہا ہم آ گئے ہیں یا ہم آ گئی ہیں. نون غننے والی. میں نے شاہد دیکھا. میں نے شاہد کو دیکھا. اللہ کا نام لے کر کمر کو باندھ لو. اللہ کا نام لے کر کمر باندھ لو. غلط. اللہ کا نام لے کر یہ ہو گیا. طبیعت نے چاہا تو چلا جاؤں گا. طبیعت چاہی تو چلا جاؤں گا. یہ آخری ہے بیٹا. میرے سر میں درد ہو رہی ہے. میرے سر میں درد ہو رہا ہے. یہ بیٹا ہمارے جملوں کی درستگی انشاءاللہ آپ کی اسی میں سے آئے گی. اور اب ہم وہ ضرب الامثال جو ہے محاورے مکمل ہے وہ کر لیتے ہیں. یہ آپ کے 5 نمبر انشاءاللہ پورے ہو جائیں گے. بیٹا آپ کے اس طرح ہوگا کہ ایک کنار یہ خالی جگہ ہوگی. آپ نے لکھنا ہے 100 بیمار. جیسا دیش ویسا بیس. ناچ نہ جانے آنگن ٹیڑھا. تو بیٹا یہی آپ کے ضرب الامثال پیپر میں آئیں گے اور یہ 5 نمبر کے ہوں گے. اور مزے کی بات ہے آپ ویڈیو سنیں گے. میں بولوں گا اس طرح بولوں گا. آپ جب سنیں گے یاد ہو جائیں گے. اچھا جن بچوں کو پہلے سے یہ کیے بھی ہوئے نا یار میرے ساتھ 5-10 منٹ ہے. چھوٹی سی ویڈیو ہے. میرا ساتھ دے دو. میرے ساتھ بول لو. کچھ نہیں جاتا آپ کا. لیکن یہ ہے کہ 5 نمبر گارنٹیڈ آپ کے پکے ہو جائیں گے. تو بیٹا ویڈیو کو لائک کر دیں. چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ باقی چیزیں بھی اسی طرح ملتے رہیں آپ کو. تو چلیں جی شروع کرتے ہیں. میرے ساتھ ساتھ بولنا ہے بیٹا. ماروں گھٹنا پھوٹے آنکھ. ماروں گھٹنا پھوٹے آنکھ.
दूसरा जी, काजी के घर के चूहे भी सियाने, काजी के घर के चूहे भी सियाने, पाक रहो बेबाक रहो, पाक रहो बेबाक रहो, 12 बरस दिल्ली में रहे भाड़ झोंका किए, 12 बरस दिल्ली में रहे, ये पहले लिखा होगा, आपने क्या लिखना है, भाड़ झोंका किए, 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली, 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली। ये बेटा जो रेड वाला ये आपने याद रखना है। काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, बेटा लफ्जों के मायनों पे ना जाए क्योंकि ये मायने आने नहीं है, हमने बस अब रिदम बनाए। देखिए, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, चोर की दाढ़ी में तिनका, दूध का दूध और पानी का पानी, दूध का दूध और पानी का पानी, आदमी का शैतान आदमी है, आदमी का शैतान आदमी है, रस्सी जल गई पर बल ना गया, रस्सी जल गई पर बल ना गया, सूरत ना शक्ल भाड़ से निकल, सूरत ना शक्ल भाड़ से निकल, रात गई बात गई, रात गई बात गई, रात गई बात गई, आप आए भाग आए, आप आए भाग आए, हिसाब जो बख्शिश सो, हिसाब जो बख्शिश सो, गुड़ से जो मरे तो जहर क्यों दूं, गुड़ से जो मरे तो जहर क्यों दूं, उल्टे बांस बरेली को, उल्टे बांस बरेली को, तुखम तासीर सोहबत का असर, तुखम तासीर सोहबत का असर, जितनी चादर देखिए उतने पांव फैलाओ, जितनी चादर देखिए उतने पांव फैलाओ, सूत न कपास जो लाहे से लट्ठम लट्ठा, सूत न कपास जो लाहे से लट्ठम लट्ठा, गरीब की जोरू सबकी भाभी, गरीब की जोरू सबकी भाभी, बिल्ली के भागों छींका टूटा, बिल्ली के भागों छींका टूटा, कम ख्वाब में टाट का पैबंद, कम ख्वाब में टाट का पैबंद, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसकी लाठी उसकी भैंस, दिल को दिल से राह होती है, दिल को दिल से राह होती है, आह थू खट्टे हैं, आह थू खट्टे हैं, बात खटाई में पड़ गई, बात खटाई में पड़ गई, बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम, बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम, जुबाने खलक को नकारे खुदा समझो, जुबाने खलक को नकारे खुदा समझो, फकीर की सूरत ही सवाल है, फकीर की सूरत ही सवाल है, बासी कड़ी में उबाल आया, बासी कड़ी में उबाल आया, बद अच्छा बदनाम बुरा, बद अच्छा बदनाम बुरा, तवेले की बला बंदर के सर, तवेले की बला बंदर के सर, डूबते को तिनके का सहारा बहुत है, डूबते को तिनके का सहारा बहुत है, आ बैल मुझे मार, आ बैल मुझे मार, शेखी और तीन काने, शेखी और तीन काने, जुल्म की टहनी कभी फूलती नहीं है, ये बेटा एक ही है, ठीक है, जुल्म की टहनी ये फिल इन द ब्लैंक कभी फूलती नहीं है, फलती नहीं है सॉरी, और ये एक अलग है, सदा नाव कागज की नहीं बहती, सदा नाव कागज की नहीं बहती, वारे न्यारे होना, वारे न्यारे होना, वारे न्यारे होना, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, कब्र पर लात मारना, कब्र पर लात मारना, खिदमत में खिदमत से अजमत है, किस खिदमत से अजमत है, लाद दे लदा दे लादने वाला साथ दे, लाद दे लदा दे लादने वाला साथ दे, लाद दे लदा दे लादने वाला साथ दे, यहाँ का बावा आदम ही निराला है, यहाँ का बावा आदम ही निराला है, हम भी हैं पांचों सवारों में, हम भी हैं पांचों सवारों में, ईद पीछे टूरो, ईद पीछे टूरो, लहू लगाकर शहीदों में दाखिल होना, लहू लगाकर शहीदों में दाखिल होना, बात खट्टाई में पड़ गई, बात खट्टाई में पड़ गई, जरूरत ईजाद की
माँ है। आप काज महाकाज, आप काज महाकाज। आसमान से गिरा खजूर में अटका, आसमान से गिरा खजूर में अटका। आज का काम कल पर मत छोड़ो, आज का काम कल पर मत छोड़ो। अकेला चना क्या भाड़ ही फोड़ेगा, अकेला चना क्या भाड़ फोड़ेगा। एक एक दो 11, एक एक दो 11। एक मछली सारे जल को गंदा करती है, एक मछली सारे जल को गंदा करती है। अंधों में काना राजा, अंधों में काना राजा। अंधा क्या जाने बसंत की बहार, अंधा क्या जाने बसंत की बहार। ऊँट रे ऊँट तेरी कौन सी कल सीधी, ऊँट रे ऊँट तेरी कौन सी कल सीधी। ऊंची दुकान फीका पकवान, ऊंची दुकान फीका पकवान। एक अनार 100 बीमार, एक अनार 100 बीमार। एक करेला दूसरा नीम चढ़ा, एक करेला दूसरा नीम चढ़ा। बख्शू बीबी चूहा लंडोरा ही भला, बख्शू बीबी चूहा लंडोरा ही भला। बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। पंज कहीं बिल्ली तो बिल्ली ही सही, पंज कहें बिल्ली तो बिल्ली ही सही, पंज कहें बिल्ली तो बिल्ली ही सही। ताली एक हाथ से नहीं बजती, ताली एक हाथ से नहीं बजती। तू भी रानी मैं भी रानी फिर कौन भरेगा पानी, तू भी रानी मैं भी रानी फिर कौन भरेगा पानी। तू डाल डाल मैं पात पात, तू डाल डाल मैं पात पात। जो गरजते हैं वो बरसते नहीं, जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसा करोगे वैसा भरोगे। जैसा देश वैसा भेष, जैसा देश वैसा भेष। चराग तले अंधेरा, चराग तले अंधेरा। छोटा मुंह बड़ी बात, छोटा मुंह बड़ी बात। हुक्म हाकिम मर्गे मफाजात, हुक्म हाकिम मर्गे मफाजात। खुदा की लाठी में आवाज नहीं, खुदा की लाठी में आवाज नहीं। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है। धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का। सांप का कांटा रस्सी से डरता है, सांप का कांटा रस्सी से डरता है। सांच को आंच नहीं, सांच को आंच नहीं। सीखवा को दीजिए जाको सीख सहाय, ये सबसे मुश्किल है। सीखवा को दीजिए जाको सीख सहाय, सीख ना दीजिए बांदर जो घर बेजा का जाए। ठीक है, सीख ना दीजिए बांदर जो घर बे का जाए। शेर बकरी एक घाट से पानी पीते हैं, शेर बकरी एक घाट पानी पीते हैं। अकल बड़ी के भैंस, अकल बड़ी के भैंस। अकल का अंधा गांठ का पूरा, अकल का अंधा गांठ का पूरा। मुफ्त की शराब काजी को भी हलाल है, मुफ्त की शराब काजी को भी हलाल है। नाच न जाने आंगन टेढ़ा, नाच न जाने आंगन टेढ़ा। नो नकद ना तेरा उधार, नो नकद ना तेरा उधार। ना रहे बांस ना बजे बांसुरी, ना रहे बांस ना बजे बांसुरी। नेकी कर दरिया में डाल, नेकी कर दरिया में डाल। ये मुंह और ये और मसूर की दाल, ये मुंह और ये मुंह और मसूर की दाल। तो बेटा ये थे आपके 5 नंबर के मतलब जो बच्चा ये कर लेगा, वीडियो सुन ली है और मुझे उम्मीद है आपको ये पहले भी आते होंगे, अब ज़रा और पक्के हो गए होंगे, तो बेटा वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। इंशाअल्लाह 5 नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।